अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनहरा दौर न्यूज़ के साथ मैं हूँ तहसीन चौधरी। पीडीएम अदम एतमाद पर मुत्तफिक वफाक से लेकर सूबों तक जहाँ मुमकिन हुआ तहरीक लाएंगे। हकूमती हलीफ जमातों से वफ्द राब्ता करेंगे फजलुर रहमान। अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट बालाखिर पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ को तस्लीम करते हुए हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने पर मुत्तफिक हो गया। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि वफाक से लेकर सूबों तक जहाँ मुमकिन हुआ तहरीक लाएंगे। हुकूमती हलीफ जमातों से वफ्द राब्ता करेंगे। शहबाज शरीफ ने कहा है कि हुकूमत कब जाएगी ये तो अल्लाह ताला को इल्म है। करोड़ों अवाम आसमान की तरफ देख रहे हैं कि कौन आगे बढ़ेगा और जालिम हुकूमत से जान छुड़ाएगा। जबकि पीडीएम के ऐलान पर वज़ीर इत्तलाआत फवाद चौधरी ने कहा है कि चैलेंज है, कल तहरीक से लेकर आएँ, खुद आपको आपके अरकान सरप्राइज़ देंगे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा है कि ये अदम एतमाद लाएंगे, ना ही 23 मार्च को आएंगे। पीडीएम के मुताबिक हुकूमत की इत्तेहादी जमातों से राब्ते के लिए कमेटी कायम की जाएगी, जो उनसे मुलाकात करके अपने मौक़िफ़ पर कायल करेगी। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सदर मौलाना फजलुर रहमान ने अपनी सदारत में होने वाले इजलास के बाद मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ, मरियम नवाज़, हमज़ा शहबाज, अकरम खान दुर्रानी, अताउल्लाह तारड़ समेत दीगर के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में इजलास के फैसलों से आगाह करते हुए बताया कि इजलास हंगामी तौर पर बुलाया गया था, इसलिए नवाज शरीफ और इत्तेहाद में शामिल जमातों के अक्सर व बेशतर सरबराहान ने वीडियो लिंक के ज़रिए शिरकत की। पीडीएम की तमाम जमातों ने इस बात पर इत्तफाक किया है कि हम नाजायज़ हुक्मरान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लाएंगे। इस सिलसिले में हुकूमत के हलीफ जमातों से भी राबते करेंगे कि वो अपना इत्तेहाद ख़त्म करके मुल्क और कौम पर रहम करें, मुल्क के मुस्तकबिल और आवाम की बदहाली को मद्देनज़र रखें और इस हुकूमत का मज़ीद इत्तेहादी रहना सियासी और इक़्तिसादी तौर पर मुल्क के लिए मुफीद नहीं है। उन्होंने कहा कि हम एक वफ़द तश्कील दे रहे हैं, जिसके अरकान का फ़ैसला बाद में किया जाएगा। ये वफ़द हलीफ जमातों से राब्ता करेगा और उन्हें अपने मौक़िफ़ पर कायल करने की कोशिश करेगा। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि पहले हम कुछ पेशगी होमवर्क होता है वो मुकम्मल करेंगे, क्योंकि हलीफ जमातों के बग़ैर अदम एतमाद का वोट मुकम्मल नहीं होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि रवायती तौर पर कोई चीज़ पेश कर दी और ख़त्म हो गई। उन्होंने कहा कि बार बार एक बात कह चुका हूँ, मैं हदफ एक ही रखता हूँ। हज़ार इख्तलाफात के बावजूद मैंने कभी किसी अपोजिशन जमात के ख़िलाफ़ पब्लिक में जंग नहीं लड़ूंगा। पीपल्स पार्टी से माफ़ी मांगने के हवाले से जहाँ तक सवाल है तो मुझे इसका जवाब खूब आता है और आप भी अशश कर उठेंगे, लेकिन मैं पब्लिक में कोई बात नहीं करूँगा, इससे अपोजिशन की एक जमात नाराज़ होगी। हम पार्लियामेंट के अंदर और बाहर हों, हम दोस्त हैं। मौजूदा हालात में दो महाज़ों पर जंग लड़ना कोई दानिशमंदी वाली बात नहीं है। पीपल्स पार्टी पर एतमाद के हवाले से सवाल के जवाब में मौलाना फजलुर रहमान ने मज़ीद कहा कि सियासत में जब बड़े इक़दामात और फ़ैसले करते हैं तो फिर बड़े दिल भी करना पड़ता है और मुशरिकात होते हैं। पहले इत्तफाक राय मौजूद नहीं था, अब हालात बदल गए हैं। इस वक्त खेल किसी और के हाथ में था, इंतज़ार भी करना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि जहन में आ गई और आपने इक़दाम कर लिया। अगर माहौल मुवाफ़िक नहीं है तो फिर आप ही कहेंगे आपने क्यों कहा। हम सियासी लोग हैं, हम इत्तफाक राय और सोच समझकर इक़दाम करेंगे। इसलिए दोबारा कहूँगा कि जो ग्राउंड तैयार करने वाली बात है, अभी उस पर बात और काम होना बाकी है। उन्होंने ये भी कहा कि अगर इत्तेहादी नहीं मिलते तो हम पर भी ज़िंदा होंगे, दोबारा मीटिंग होगी, बात करेंगे। उन्होंने कहा कि हमें ग्राउंड बनने तक मोहलत दी जाए और फिर देखेंगे और हमारी दोबारा मीटिंग भी होगी। हम देखेंगे ग्राउंड किस हद तक तैयार हो चुका है। बग़ैर तैयारी के हम कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि फिर कल कहा जाएगा कि आपने बात कही थी और वो पूरी नहीं हुई। इस हवाले से थोड़ा काम करने दीजिए। 23 मार्च का फ़ैसला बरकरार है। हमने स्टीयरिंग कमेटी को कह दिया है कि वो तफसीलात तय करके रिपोर्ट करे।
مولانا فضل الرحمان نے تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کی صورت میں اگلے 1.5 سال حکومت بنانے یا اسمبلیاں تحلیل کر کے نئے انتخابات کی طرف جانے کے سوال کے جواب میں مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم سارے کارڈ تھوڑی دکھائیں گے، ہمیں جہاں بھی گراؤنڈ ملے گا وفاق سے لے کر صوبوں تک تحریک عدم اعتماد لائیں گے، لیکن اس میں سندھ کی حکومت شامل نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ایک بات ذہن میں رکھیں اور ہم نے حتمی بات طے کی ہے کہ ہم انفرادی طور پر کسی رکن اسمبلی کو اپروچ نہیں کریں گے، پارٹی سے بات کریں گے، ہم پی ٹی آئی کے اراکین سے رابطہ نہیں کریں گے، لیکن اگر کوئی ہم سے رابطہ کرے گا تو اس کی وجوہات دیکھیں گے۔ ہم کسی رکن کو کوئی لالچ نہیں دیں گے کہ ہم آپ کو پیسے دیں گے، سیٹیں دیں گے، اس تصور کی ہم سے کوئی توقع نہ رکھے۔ انہوں نے یہ بھی ایک سوال کے جواب میں کہا کہ امپائر کہتے ہیں اسے ہیں جو نیوٹرل ہو۔ شہباز شریف نے کہا کہ حکومت کب جائے گی یہ تو اللہ تعالیٰ کو علم ہے، لیکن ہم اپنی طور پر بھرپور کوشش اور جتن کریں گے۔ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی خواہشات کو سامنے رکھتے ہوئے غربت، بے روزگاری نے گھروں میں ڈیرے ڈال رکھے ہیں۔ کروڑوں لوگ ہیں جو احتجاج کر رہے ہیں اور آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کون آگے بڑھے گا اور ظالم حکومت سے جان چھڑائے گا۔ شہباز شریف نے مولانا فضل الرحمان اور پیپلز پارٹی کے درمیان اختلافات ختم کرنے کے سوال کے جواب میں کہا کہ مولانا فضل الرحمان کے پیپلز پارٹی سے تعلقات تو میرے سے بھی پرانے ہیں۔ قبل از پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے پارٹی رہنماؤں خواجہ سعد رفیق اور عطا اللہ تارڑ کے ہمراہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے صدر مولانا فضل الرحمان کا اپنی رہائش گاہ آمد پر استقبال کیا۔ پی ڈی ایم کے اجلاس کے آغاز سے قبل شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کی 1-on-1 ملاقات ہوئی، جس میں سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شہباز شریف نے مولانا فضل الرحمان کو پیپلز پارٹی کی قیادت اور ایم کیو ایم کے وفد سے ہونے والی ملاقاتوں سے تفصیلی آگاہ کیا۔ بعد از پی ڈی ایم کے ورچوئل سربراہی اجلاس کا آغاز ہوا۔ مولانا فضل الرحمان، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز، اکرم درانی، خواجہ سعد رفیق اور عطا اللہ تارڑ نے لاہور سے اجلاس میں شرکت کی، جبکہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف، اسحاق ڈار اور اتحاد میں شامل دیگر جماعتوں کے رہنما مختلف مقامات سے ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں ملک کی مجموعی سیاسی و معاشی صورتحال، عوام کو درپیش مشکلات کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ شہباز شریف نے اجلاس کے شرکاء کو سابق صدر مملکت آصف علی زرداری، پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور متحدہ قومی موومنٹ کے ڈپٹی کنوینر عامر خان کی قیادت میں وفد سے ہونے والی ملاقاتوں سے تفصیلی آگاہ کیا۔ شہباز شریف نے پیپلز پارٹی کی قیادت کی جانب سے دی جانے والی تجاویز اور اس کے بعد پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے سفارشات سے بھی اجلاس کے شرکاء کو تفصیلی آگاہ کیا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس کے تمام شرکاء نے تحریک عدم اعتماد اور لانگ مارچ کے حوالے سے کھل کر اظہار خیال کیا اور اپنی تجاویز بھی دیں۔ اجلاس کے شرکاء نے اس پر اتفاق کیا کہ موجودہ حکومت سے چھٹکارا حاصل کرنا ناگزیر ہو چکا ہے اور اگر اب بھی اپوزیشن نے تاخیر کی تو اس کے انتہائی منفی اثرات برآمد ہوں گے۔ اجلاس 2.5 گھنٹے سے زائد دیر تک جاری رہا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر قائد حزب اختلاف محمد شہباز شریف کی رہائش گاہ پر پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے اجلاس کے آغاز سے قبل مولانا فضل الرحمان کی امامت میں نماز مغرب ادا کی گئی۔ مسلم لیگ نون اور JUIF کے رہنماؤں نے مولانا فضل الرحمان کی امامت میں نماز مغرب ادا کی۔